बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपकी होस्ट ज़रका नसीम गालिब हाज़िर है आज की खूबसूरत शख्सियत के साथ। साथियों, आज जिस शख्स से आपकी मुलाकात करवाने जा रही हूँ, उनका सहाफ़त की दुनिया में, कालम निगारी में बहुत मशहूर नाम है। आपने न जाने कितने, आपके कलम से कितने लोगों पर और कितनी चीज़ों पर आपने इतना अपना तज्ज़िया किया, कालम लिखे। अब मानी जानी पहचानी शख्सियत, हमारे मुल्क की नामा शख्सियत मोहतरम मंशा काजी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। काजी साहब, कैसे हैं आप? बस जी खैर वाफियत। अच्छा, आपको कैसे ख्याल आया कि आपने सहाफ़त में कदम रखना है या कालम निगारी कलम आपने उठाना है? बस जी ये तो अपनी सरिश्त में ये चीज़ मौजूद थी। इसके लिए कोई तैयारी करने की ज़रूरत नहीं थी। जिस तरह आप बेसाख्ता यहाँ तशरीफ़ लाई हैं और इतनी खूबसूरती से यह है कि कोई प्लानिंग नहीं है, ऐसे ही हम भी ये इस वादी पुरखार में कूद गए। और हकीकत यह है कि जो ये सहाफ़त का मैदान है ये बड़ा बाइज़्ज़त है। यहाँ जो है पैसा तो जमा नहीं किया जाता, इज़्ज़त व तौक़ीर के कई संगे मील जब तय किए जाते हैं तो इंसान जो है वो फाकों से नहीं मरता, बातों से मर जाता है। अच्छा काजी साहब, ये बताइए कि आपने कितने साल हो गए आपको ये करते हुए? हम जिस कबीले मजनू से तल्लक रखते हैं वो तो यकीन जानिए कि उनको तो बड़ी बड़ी आफरें हुई, उन्हें बड़े बड़े प्लाट अलाट करने के लिए दिए गए। मुझे भी कहा गया, लेकिन मैंने कहा जी कि हमें एक जो ये पाकिस्तान मिला है ये मेरा घर है, मुझे ये छोटा घर नहीं चाहिए। मेरा घर जो है वो यकीन जानिए खैबर से लेकर साहिल समुद्र कराची तक और उधर चट्टागांग से लेकर जो है उस वक्त पूरा पाकिस्तान था। ऐसा ही है, तो इसलिए हमारे अपने ये है कि जो हमारे उस्ताद थे उनको भी बड़ी आफरें हुई, लेकिन बात वही है जी कि उस्ताद मोहतरम का क्या नाम था आपके? हमारे अल्लामा शरीफ जलंधरी साहब, जिनसे मैंने यकीन जानिए कि ये कलमो करसास की सोबत में उन्हीं की वजह से आया हूँ। और वो कितने बरस हो गए आपको यहाँ पे? वो ज़रका ऐसे इंसान थे, बहुत सारे लोग आज भी उनके शागिर्द हैं और जानते हैं कि उनको अल्लाह ताला ने जो मलका दिया था ना वो ये था कि 6 सेमिनार के स्पीकर हैं और 6 स्पीकर जो हैं वो वीआईपी, उनकी तकरीरें उन्होंने लिखी हैं और हर तकरीर जो है जुदा है, कोई एक लफ्ज़ उसमें नहीं है उसमें नहीं है। और ख़ुद जो है वो उन्होंने पीछे बैठ जाना और मुझे स्टेज दे देना, मैंने नकाबत के फ़रज़ जो है वो अदा करता रहा हूँ। मैंने वज़ीर आज़म से लेकर ये सारे तकरीबन वज़ीर आला गुलाम हैदर वाइस साहब के साथ तो पूरे पंजाब में मैंने जो है वो अपना सेमिनार जितने भी पंजाब स्मार्ट डिस्ट्रिक्ट का ऑपरेशन के हुए वो सरकारी तौर पर मैं नकाबत के फ़रज़ सर अंजाम दिए। तो बस आपके एक उम्र गुजर गई है, आज वो उम्र गुजरी है इस दश्त की सहराई में। बहरहाल सारी सूरत हाल यही है कि लोग जो हैं बड़े अच्छे हैं, हम खुद ही ये है कि अपना ये सब्र और शुक्र जो है ना जी, ये मैंने इन्हें हिर्ज़ जान बना लिया है। शिकवा और शिकायत अपनी ज़ुबान पर किसी के बारे में नहीं लाता, हर एक का एहतराम करता हूँ और हिफ्ज़ मरातब का ख्याल रखता हूँ, क्योंकि उसकी वजह यह है कि शेख सादी ने कहा था कि हिफ्ज़ मरातब ना पूरी ज़िंदगी। अगर आप ये हिफ्ज़ मरातब का ख्याल नहीं रखेंगे तो ये वो ज़िंदीक है आदमी, यह कुफ्र से भी आगे है। तो बात यह है कि आप इंसानों का एहतराम करें। मैं तो आप यकीन जानिए कि यहाँ एक बड़ी अच्छी वीडियो जो है वो वायरल हुई है पूरी दुनिया में। ये एक यहाँ पर एक कुतिया है, उसके हवाले से मैंने उसे बड़े एहतराम से बुलाया और वो जो है वो इतनी खूबसूरती से उसने अपना मेरी खुद ये पाँव में आकर बिछ गई। हाँ, इसका मतलब ये तो साथियों बात सच है कि मोहब्बत एक ऐसा पैगाम है जो दुनिया का हर मजहब देता है और आप मोहब्बत से सबको अपना गर्विदा बना लेते हैं।
اور منشا قاضی صاحب کی گفتگو سے آپ کو یہ تو پتہ چل ہی گیا ہوگا، میں ان کو بابا اردو کہتی ہوں. الفاظوں کا ایک سمندر ان کے اندر موجود ہے. یہ ایسے الفاظ سے الفاظ نکالتے ہیں اور خود ساختہ الفاظ بناتے ہیں کہ ہم بھی حیرت میں ہو جاتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ قاضی صاحب آپ کیسی اتنا ماشاءاللہ سے آپ کا اتنا نالج، اس طرح گفتگو میں اتنا عبور حاصل ہے، آپ کا قلم جو ہے وہ بھی ماشاءاللہ کرتاس پر کمال رکھتا ہے. ہمیں آپ سے مل کر بہت کچھ سیکھنے کا بھی موقع ملتا ہے اور آپ سے ہم مستفید بھی ہو رہے ہیں. نسل نو کے لیے بھی یہ پیغام ہے کہ ایسے شجر سے ضرور مستفید ہوں کہ جو ہمارے لیے مشعل راہ ہیں. اسی طرح سے منشا قاضی صاحب بھی ہمارے لیے مشعل راہ ہیں. قاضی صاحب آپ کے دل میں کبھی کوئی ایسی خواہش پلی کہ میں اپنے مطلب کمی رہ گئی ابھی بھی میرے قلم میں کسی کہ مجھے ابھی اور کچھ اچھا لکھنا ہے اور اس میں کچھ کرنا ہے؟ بس جی کوئی خواہش ہی نہیں، کوئی تمنا ہی نہیں. ہم نے دنیا کے خم و پیش پہ کبھی سوچا ہی نہیں. اچھا جی، سمجھ رہے ہیں. کوئی پیغام آپ ہمارے حوالے سے دینا چاہتے ہو کہ زیڈ جی چینل آپ کے لیے کیسا آپ کو محسوس ہوا اس کے لیے؟ میں کہتا ہوں جی کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے ابلاغ کا بہت بڑا وسیع نیٹ ورک دیا ہے. آپ ایک مبلغہ کی حیثیت سے نسل نو کی تربیت کر سکتی ہیں. میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ تعلیم جو ہے وہ 10% ہونی چاہیے، تربیت کے لیے 90% کی ضرورت ہے. اس وقت پی ایچ ڈی لوگ جو ہیں وہ یقین جانیے کہ جہالت کی تاریکیوں میں ڈوبے ہوئے ہیں. مجھے یہ پچھلے دنوں میں نے ایک واقعہ جو ہے وہ میں نے لوگوں کو بتایا ہے اور وہ ویڈیو بھی چل رہی ہے کہ ایک ڈی سی صاحب جو ہے وہ ایک باغ سے گزرے ہیں اور وہاں وہ کیا دیکھتے ہیں کہ ان کی بیگم جو ہے نا اس نے دیکھا کہ یہاں کتنے گھونسلے جو ہیں وہ لٹکے ہوئے ہیں اور بڑے خوبصورت ہیں. انہوں نے کہا جی کہ میں ایک گھونسلہ جو گھر لے کر جانا چاہتی ہوں. تو ڈی سی صاحب نے پولیس کی ڈیوٹی لگائی. وہاں ایک لڑکا بیٹھا ہوا تھا چرواہ تھا، وہ اپنا بکریاں چرا رہا تھا. اس کو کہا کہ یہ 100 روپے لو اور وہ لے کر آؤ. اس نے کہا نہیں میں اپنا گھونسلہ نہیں لا سکتا کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے. وہ ڈی سی صاحب نے کہا اسے 500 روپے دے دو. اس نے کہا نہیں. اس نے کہا جی کہ بات یہ ہے کہ آپ جتنے مرضی مجھے پیسے دیں، میں یہ اپنا جو ہے برداشت نہیں کر سکوں گا کہ شام کو جب مطلب یہ ہے اس کی خوراک لے کر اس کے مطلب یہ ہے وہ والدین آئیں گے پرندے تو بچے جو ہیں وہ مطلب وہاں نہیں ہوں گے تو ان کو جو تکلیف ہوگی میں وہ برداشت نہیں کرتا. بہت تو ڈی سی صاحب جو ہے انہوں نے جو ہے ماتم کیا اپنی مطلب یہ ہے پڑھائی پر. انہوں نے کہا پڑھا لکھا میں تو نہیں ہوں، پڑھا لکھا تو یہ آدمی ہے، یہ بچہ ہے. میں یقین یعنی کہ آدمی جو ہے رو پڑتا ہے جب وہ مطلب یہ ڈی سی صاحب نے یہ بات کی ہے. بالکل جی ایسا ہی ہے ساتھیوں. میرا بھی ایک کالم تھا تربیت برائے نصاب، جس میں نے ایک پیغام لکھا تھا کہ تعلیم سے زیادہ ہمارے لیے تربیت ضروری ہے، تربیت کو خاص بنا کر عام کر دیا جائے. بہت شکریہ قاضی صاحب آپ کا، اللہ آپ کو سلامت رکھے. آپ نے ہمیں ٹائم دیا، اللہ پاک آپ کو میرے دراز عطا کرے. سے تو عزت کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں. شاد رہیں، آباد رہیں، ہمارے ساتھ رہیں. اللہ حافظ.